अस्सलाम वालेकुम। आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट और मैं भी यहाँ पर ठीक हूँ। आज मैं लेकर आई हूँ आप सबकी मोस्ट डिमांडेड रेसिपी जो कि है सूजी केक। अपनी इंस्टा स्टोरी पे डालने के बाद इतनी ज़्यादा रिक्वेस्ट थी आप लोगों की कि रेसिपी शेयर करें। मैंने आज आप लोगों की वो ख्वाहिश और डिमांड पूरी कर दी है। इस रेसिपी के लिए ना आपको बीटर चाहिए ना फ्लावर चाहिए, आपको चाहिए सिर्फ़ एक हैंड विस्क और साथ में इसके बाकी के इंग्रेडिएंट्स। बहुत मज़े का सूजी केक बनता है, एग्जैक्ट केक की तरह राइज़ होता है और इसमें बहुत थोड़ी सी चीज़ें चाहिए होती हैं। घर पे हर एक के ही सूजी अवेलेबल होती है और बहुत सारे लोग मैदा अवॉइड करते हैं। तो अब आप अपने लिए शाम की चाय के साथ सूजी केक बना सकते हैं। पार्टीज़ में बनाइए, बच्चे बड़े बुज़ुर्ग इसको सब पसंद करेंगे, ये मेरी गारंटी है। चलें फिर रेसिपी करते हैं शुरू। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आने वाली अब वीडियोस आपको स्टोव रेसिपीज़ मिलेंगी जो कि मेरी नई सीरीज़ स्टार्ट हो रही है। तो चलेंगे अब करते हैं रेसिपी शुरू। हमें चाहिए 2 बोल, एक छोटा एक बड़ा। बड़ा बोल लेंगे हम बैटर मिक्सिंग के लिए, छोटा बोल लेंगे हम सूजी को सोक करने के लिए। 1 कप सूजी चाहिए हमें, 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा, हाफ़ टी स्पून बेकिंग पाउडर, हाफ़ कप कुकिंग ऑयल, हाफ़ कप शुगर। अगर तो आप माइल्ड मीठा खाते हैं तो हाफ़ कप, अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो 3/4 कप। 2 टेबलस्पून कोकोनट पाउडर, हाफ़ कप मिल्क कोई भी ले सकते हैं। और ये मैंने ब्लैक रेजिन्स कोकोनट ले लिए हैं साथ में। आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं नट्स के, आप कुछ भी नट्स इसमें डाल सकते हैं। 6 इंच का मैंने नॉर्मल हाइटेड मोल्ड लिया है, बटर पेपर लगा दिया है, साथ में विस्क ले लिया है। अब हम इसकी तैयारी करते हैं। एक बोल लेना है सबसे पहले जो कि छोटा वाला, उसमें 1 कप सूजी डाल देंगे, साथ ही हाफ़ कप मिल्क डालेंगे। मिल्क अच्छी तरह से चारों तरफ करके डालिएगा और स्पून की मदद से हमने इसको मिक्स करना है और इसे सोक करना है। सोक हमें इसलिए करना है ताकि जो सूजी है वो डबल हो जाए साइज़ में। मेरे पास टाइम की कमी होने की वजह से मैं इसको ज़्यादा देर के लिए सोक नहीं करूँगी। आपने इसको एटलीस्ट आधा 1 घंटा पहले सोक करना है, उसके बाद आप बाद में बैटर बनाना शुरू करेंगे। दूसरा बड़ा बोल ले लिया है, इसके अंदर सबसे पहले जाएगी चीनी। मैंने नॉर्मल चीनी ली है क्योंकि मेरे पास अभी कैस्टर शुगर नहीं थी। आपने कैस्टर शुगर लेनी है क्योंकि वो आसानी से डिज़ोल्व हो जाती है। जो नॉर्मल चीनी होती है वो बहुत ज़्यादा टाइम लगाती है और हमेशा आपको कहती हूँ चीनी का डिज़ोल्व होना बहुत ज़रूरी है। अगर चीनी डिज़ोल्व नहीं होगी तो आपका केक कच्चा रह सकता है, ऊपर से गीला भी रह सकता है, राइज़ नहीं हो सकता और अक्सर नीचे चीनी रह जाती है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं अगर आपकी चीनी अच्छे से डिज़ोल्व नहीं हुई। हैंड विस्क की मदद से आपने इसको अच्छे से विस्क करते जाना है जब तक चीनी डिज़ोल्व ना हो जाए। अब मैंने जो ऑयल था हाफ़ कप वो डाल दिया है, फिर से मैं इसको विस्क करना शुरू हो गई हूँ। अगर आप चाहें तो हैंड बीटर यूज़ कर सकते हैं अपनी आसानी के लिए, और अगर हैंड बीटर नहीं है तो टेंशन की बात ही नहीं है, आप नॉर्मल विस्क से इसको करें। इस स्टेज पे अच्छी तरह से चीनी डिज़ोल्व हो गई है। जो सूजी सोक करके रखी थी अब वो हम इसके अंदर ऐसे डालना शुरू कर देंगे और बिल्कुल रफली इसको विस्क से हमने बीट करना है, घुमाना है। इसको ज़्यादा हमने कोई फोल्डिंग टेक्निक यूज़ नहीं करनी है जो हम यूजली फ्लफ़ी एग की रेसिपी में करते हैं। बाकी के जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं रिमेनिंग वो इसके अंदर डाल देंगे और इसको फिर दोबारा अच्छे से हमने विस्क करना है। इस स्टेज पे मैंने कोकोनट पाउडर डाल दिया है जो कि 2 to 3 टेबलस्पून आप डाल सकते हैं। इससे एक बहुत अच्छी फ्रेगरेंस आती है केक के अंदर और बहुत अच्छा सा टेक्सचर आता है। तो बस फिर से इसको मिक्स करते जाइए अच्छी तरह से। अब इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा थिक नहीं होगी, इस तरह की कंसिस्टेंसी होगी। तो आपने घबराना नहीं है कि आप डर जाएं कि ये तो बहुत पतला है, राइस कैसे होगा, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है। बस अब आप इसे मोल्ड में डाल देंगे। मीनवाइल आपका जो पतीली अच्छे से प्री हीट होनी चाहिए 10 से 15 मिनट। पहले 2-3 मिनट आप उसको फुल
جو آنچ ہوتی ہے فلیم اس پہ اس کو پری ہیٹ کریں، پھر اس کی جو آنچ ہے وہ کر دیجئے آپ تھوڑی سی سلو سے تھوڑی زیادہ، اور اس کو 10-15 منٹ کے لیے چھوڑ دیں۔ اوپر سے میں نے گارنش کر دیا ہے، ٹیپ بھی کر لیجئے گا اسے، اور اب ہم اسے پتیلی میں رکھیں گے فور 50 منٹس۔ پتیلی میں زیادہ ٹائم لگتا ہے کیونکہ گیس جو اندر پتیلی کے ہیٹ بناتی ہے نا اسٹیم، وہ تھوڑا ٹائم لگتا ہے ایز کمپیئر ٹو اوون۔ اگر آپ لوگ اوون یوز کر رہے ہیں تو 180 ڈگری پہ 35 to 40 منٹس کے لیے بیک کریں گے، اور پتیلی والے سے 50 منٹس کے لیے بیک کریں گے۔ 50 کے بعد آپ چیک کر لیجئے گا، اگر آپ کو لگے کہ اوپر کلر نہیں آ رہا ہے تو آپ اس سے 5 منٹ اور ایکسٹرا بیک کر سکتے ہیں۔ اب ایگزیکٹ 50 منٹس بعد میں نے پتیلی کو کھولا ہے تو دیکھیں کتنا پیارا کلر، بالکل اوون جیسا، کوئی ڈفرینس نہیں ہے۔ سو یہ ریسیپی جو میں اب سیریز شروع کر رہی ہوں ساری اسٹوو پہ ہوگی، اور جن لوگوں کے پاس اوون نہیں ہے تو اب پریشانی کی بات ہی نہیں ہے، میرے ساتھ آپ نے ساری بیکنگ پتیلی میں کرنی ہے۔ اچھا، اس کے لیے آپ نان اسٹک پتیلیاں یوز نہیں کریں گے، جو اسٹیل کی پتیلی ہوتی ہے وہ زیادہ بہتر کام کرتی ہے۔ اگر تو نان اسٹک ہے اور اگر اس کے کیپ میں کوئی ہول وغیرہ نہیں ہے تو آپ کر لیں گے، اور اگر آپ کے پاس کوئی بھی آپشن نہیں ہے تو آپ نے نان اسٹک کے جو لڈ کے اوپر ایک ہول ہوتا ہے نا، اس کو بند کر کے پھر آپ نے بیکنگ کرنی ہے۔ میں نے اس کو روم ٹیمپریچر پہ ٹھنڈا کر لیا ہے، اور اب یہ دیکھیں اتنے مزے کا آپ کو یہ اس کا ٹیکسچر نظر آئے گا، اتنی اچھی اس کے اندر سے خوشبو آ رہی تھی۔ اور اب میں اس کو کٹ کر کے بھی آپ کے سامنے دکھاؤں گی۔ پیچھے سے دیکھیں نا، یہ جلا ہے بالکل پرفیکٹ، اس کی نیچے سے بیس ہے جیسے کہ کیک میں ہوتی ہے۔ آپ نے بٹر پیپر ضرور یوز کرنا ہے اس کے لیے، اور ساتھ میں اوون والوں کے لیے دونوں راڈ آن کر کے آپ نے بیکنگ کرنی ہے۔ اگر آپ نے 7 انچ یا 8 انچ کا مولڈ یوز کرنا ہے تو اس کے لیے آپ اس ریسیپی کو ڈبل کریں گے، اور اگر آپ کے پاس 6 انچ والا نارمل مولڈ نہیں ہے، ٹی کیک والا لوف مولڈ ہے، تو آپ وہ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ دونوں آپشن ہیں آپ کے پاس۔ اچھا، ہم نے اوپر جو کشمش ڈالی تھی کیونکہ بیٹر پتلا تھا تو وہ کشمش نیچے اندر کی طرف بیٹھ گئی تھی اور کوکونٹ اوپر رہ گیا تھا، تو ٹینشن کی کوئی بات نہیں ہے، آپ کو کشمش بیچ میں کھاتے ہوئے ملے گی۔ تو اب دیکھیے ٹروتھ آف دا مومنٹ، کتنی آسانی سے کیک کٹ رہا ہے، اس کے ایجز کتنے خوبصورت براؤن کلر کے آئے ہیں۔ اور اس کا ایک اور ہیلدی ورژن ہے، اگر آپ نے وائٹ شوگر نہیں یوز کرنی ہے تو سیم کوانٹٹی میں آپ براؤن شوگر ایڈ کریں گے تو اس سے آپ کو اور اچھا ٹیکسچر مل جائے گا ان لوگوں کے لیے جو وائٹ شوگر اوائڈ کرتے ہیں۔ تو کیسی لگی آج کی ریسیپی ضرور بتائیے گا۔ اب آپ نے کامنٹ ضرور کرنا ہے، جو لوگ میرے پیچھے لگے تھے کہ ریسیپی شیئر کریں، تو آپ لوگوں کی وجہ سے اور آپ لوگوں کے لیے میں نے شیئر کی ہے۔ جلدی سے چینل کو کر دیجئے سبسکرائب، ویڈیو کو لائک، کامنٹ، اور مجھے کامنٹ میں لکھیں کہ اب نیکسٹ ریسیپی آپ کو اسٹوو کے اوپر کون سی چاہیے، پھر میں وہ ریسیپی، جتنے زیادہ آپ لوگ کے آپشنس میرے ویڈیو پہ ہوں گے اتنا زیادہ مجھے آئیڈیا ملے گا کہ آنے والی اب کون سی ریسیپی آپ لوگوں کے لیے ہونی چاہیے۔ کیک سے ریلیٹڈ بھی مجھے بتائے گا، اگر آپ نے فونڈنٹ ورک دیکھنا ہے اور کوئی بھی کسٹمائز کیک سے ریلیٹڈ کوئی ایسی چیز دیکھنی ہے تو ضرور بتائے گا۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔